तू भी डर ना पाल शरीर मैं भी लिखियां समझ के चुप रहा सा तू भी डर ना पाल शरीर रूह भी तैब दाख्ता हा तो वसदे दी जागीर ते खबरी नहीं कातिल जिंदगी दा इयो लिख मरसा तहरीर आपे निकल के मेरे सीने चूं मेरा दिल वांज लगा तीर आपे निकल के मेरे सीने चूं मेरा दिल वांज लगा तीर ते सर कुट के वट्टी होई पीग दियां लाई हेक दे त्रुटनियां होइयां सर कुट के वट्टी होई पीग दियां लाई हेक दे त्रुटनियां होइयां सदा जोट नहीं रानियां तैब आखिर बाई बाई तू छुटनियां हो और बाबा जी नहीं होना तो मिश्रा जी ने रखना है कि जार मुकन तो दे भूख लगन तो दे ए संगता तक दियां बात वेख जार मुकन तो दे भूख लगन तो दे ए संगता तक दियां बात वेखे ते वंज पवन तो दे रुत ढलन तो दे इस मुंह ते लग दियां बात इस मुंह ते लग दियां सर कुट के वट्टी होई पीग दियां लाई हेक दे तुरटनियां होइयां सदा जोट नहीं रानियां तैब आखिर बाई बाई चू छुटनियां होइयां ते सजो साइयां कढनियां होइयां जदा थकनियां हुटनियां होइयां उन्हें टुर गई रुती दे मातम करने इन्ने हड्डियां कुटनियां होइयां मैं मुल्तमिस हूं जनाबे अशरफ साबरी साहब दो शेर अर्ज करता हूँ। जज्बे मस्ख हो चुके रंगों की शामत आ रही है जज्बे मस्ख हो चुके रंगों की शामत आ रही है शायरी महबूब से मुनकर सी होती जा रही है जज्बे मस्ख हो चुके रंगों की शामत आ रही है शायरी महबूब से मुनकर सी होती जा रही है एक गमे दौरां के बदले जाए महवर सोच के एक गमे दौरां के बदले जाए महवर सोच के एक तड़प महबूब की जो महफिलें गरमा रही है एक तड़प महबूब की जो महफिलें गरमा रही है। गज़ल के चंद शेर है कि जीने का कोई कसद हमारा नहीं होता जीने का कोई कसद हमारा नहीं होता गर आपसे निस्बत का सहारा नहीं होता और आ जाओ के मिल बैठे कोई बात नहीं हो आ जाओ के मिल बैठे कोई बात नहीं हो गुजरी हुई बातों से गुजारा नहीं होता आ जाओ के मिल बैठे कोई बात नहीं हो गुजरी हुई बातों से गुजारा नहीं होता अपनों की नवाजिश ही सबब होती है वरना कोई भी कभी दर्द का मारा नहीं होता और वो जाने तमन्ना किसी सोच में गुम है वो जाने तमन्ना किसी सोच में गुम है जैसे कहीं हमने पुकारा नहीं होता और मकता है कि इस दश्ते मोहब्बत में कहाँ जाते हो अशरफ इस दश्ते मोहब्बत में कहाँ जाते हो अशरफ कहते हैं समंदर का किनारा नहीं होता। और गज़ल के दो शेर हैं कि दिल की बातें हैं ये औरों को सुनाना कैसा दिल की बातें हैं ये औरों को सुनाना कैसा गर हुआ प्यार तो फिर उसको बताना कैसा दिल की बातें हैं ये औरों को सुनाना कैसा गर हुआ प्यार तो फिर उसको बताना कैसा प्यार एक महक जो पैगाम की सूरत पहुँचे जिसको महसूस न हो इत्र सुंघाना कैसा प्यार एक महक जो पैगाम की सूरत पहुँचे जिसको महसूस न हो इत्र सुंघाना कैसा
اور کتنے خاموش ہیں لٹ کر بھی گھرانے والے، کتنے خاموش ہیں لٹ کر بھی گھرانے والے، چور اپنا ہو تو پھر شور مچانا کیسا، کتنے خاموش ہیں لٹ کر بھی گھرانے والے، چور اپنا ہو تو پھر شور مچانا کیسا، جذبہ تعمیر وطن اور لگے جان کی بازی، یہ نہیں ہے تو بڑھ چڑھ کے ترانہ کیسا، جذبہ تعمیر وطن اور لگے جان کی بازی، یہ نہیں ہے تو بڑھ چڑھ کے ترانہ کیسا، اور مکتا ہے کہ یاد احباب بھی ہے زخم کی مانند اشرف، یاد احباب بھی ہے زخم کی مانند اشرف، دل میں باقی ہو تو پھر زخم پرانا کیسا، یاد احباب بھی ہے زخم کی مانند اشرف، دل میں باقی ہو تو پھر زخم پرانا کیسا۔ حضور جنگی زبان میں چند شعر ہیں غزل کے۔ غزل پیش خدمت ہے کہ اکھیاں خواب محلے دیکھے، اکھیاں خواب محلے دیکھے، مٹھڑے درد سولے دیکھے، اکھیاں خواب محلے دیکھے، مٹھڑے درد سولے دیکھے، لٹ لیا سونے تے من مونے، گھنگریاں آلے چھلے دیکھے، لٹ لیا سونے تے من مونے، گھنگریاں آلے چھلے دیکھے، اوکھے سوکھے گل لکا لئی، اوکھے سوکھے گل لکا لئی، خطروں پیر دے تلے دیکھے، اوکھے سوکھے گل لکا لئی، خطروں پیر دے تلے دیکھے، تے زندگی دتی ہور کسے نو، زندگی دتی ہور کسے نو، مینو این تسلے دے کے، زندگی دتی ہور کسے نو، مینو این تسلے دے کے، تے مغرب دے ول ٹر گئے اشرف، مغرب دے ول ٹر گئے اشرف، سانو یار مسلے دے کے، مغرب دے ول ٹر گئے اشرف، سانو یار مسلے دے کے۔